मोहतरम नाजरीन, हम अपने प्रोग्राम अक़ीदे के मुतालिक सवालात में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे लिए इंतहाई एज़ाज़ व वक़ार का मकाम है कि आज अल्लामा ज़करिया पदरस हमारे साथ हैं और हमारे सवालात के जवाब देंगे। मोहतरम नाजरीन, मैं सबसे पहले ख़ुद अपने आप को आप लोगों से मुतारिफ़ कराना चाहूँगी। मेरा नाम नाहिद महमूद मतवाली है। मैं काहिरा के एक सेकेंडरी स्कूल में बहैसियत प्रिंसिपल काम करती थी। 7 जनवरी 1988 के दिन मेरी ज़िंदगी की काया उस वक्त पलट गई जब खुदाए ताला ने मुझ पर अपनी ज़ात को मुनकशिफ किया और फिर खुदाए ताला के फ़ज़ल से मैं मसीहत कबूल करते हुए सैयदना मसीह पर ईमान ले आई। यकीनन ये सब कुछ इस कदर आसान नहीं था। इसके लिए मुझे कई मसाइल का सामना करना पड़ा। मुझे अपने मुल्क को खैर बात कहना पड़ा, अपने ख़ानदान और बच्चों को छोड़ना पड़ा। लेकिन खुदा का शुक्र है कि 1988 से अब तक मैं दीन की सरबुलंदी के लिए काम कर रही हूँ। अल्लामा साहब, मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, अल्लामा ज़करिया एक जानी पहचानी शख्सियत हैं। आप 45 साल से ख़ुद को दीन के लिए वक्फ़ किए हुए हैं। हमारी दुआ है कि अल्लाह आपको उम्र ख़िज़र अता फ़रमाए ताकि आप इसी जाँफ़िशानी से दीन की खिदमत करते रहें। अल्लामा, हमें इस्लामी पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाले अपने मुसलमान भाइयों और बहनों की तरफ से कई सवालात मौसूल हुए हैं जो हम आपसे पूछेंगे। इनका पहला सवाल ये है, तस्लीस की इस्तिलाह इस्तेमाल करते हुए मसीहत को इस कदर पेचीदा क्यों बना दिया गया है? आप ये क्यों नहीं कहते कि अल्लाह एक है ताकि झगड़ा ही ख़त्म हो जाए? ये सवाल दर हकीकत अक्सर लोग पूछते हैं। हम आपसे दरख्वास्त करेंगे कि इस मौजू पर हमें अपने बसीरत अफरोज़ ख़यालात से नवाजिए। हर जगह बेशुमार लोग इस सच्चाई के मुतालिक हमसे पूछते हैं। इस मामले का इस्लामी इल्म इलाहियात से बहुत गहरा ताल्लुक है कि खुदा 3 होते हुए भी एक कैसे हो सकता है। हम यकीनन अपने मुसलमान भाइयों और बहनों को उतना ही अजीज़ रखते हैं जितना कि मसीही बहनों और भाइयों को। इसलिए हम इनको अपना अक़ीदा समझाने की कोशिश करते हैं कि हम किस चीज़ पर ईमान रखते हैं ताकि वो समझ सकें कि हम मुश्रिक नहीं हैं और ना ही हम बहुत सारे खुदाओं को मानते हैं। तो फिर हम खुदाए वाहिद को कैसे मानते हैं जो कि खुदाए सालूस भी है? मैं इस सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा जो इस वक्त पूछा गया है। इन भाई का कहना है कि मसीहत पेचीदा है, मगर दर हकीकत ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम क्यों नहीं कहते कि अल्लाह एक है और तस्लीस के इस पेचीदा तस्वुर को तरक क्यों नहीं कर देते जिसे समझना बहुत ही मुश्किल है। मैं ना सिर्फ आपको बल्कि इस प्रोग्राम को देखने वाले तमाम नाज़रीन को भी एक बहुत ही अहम बात बताना चाहता हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप समझ जाएंगे कि हम ऐसा क्यों कहते हैं और बाइबल ने ऐसा क्यों कहा। एक ऐसा ज़रूरी सच है जिसे हम वजदान के तौर पर समझना चाहते हैं। अगर आपके सामने कोई छोटा बच्चा हो और आप उसे कोई ऐसा साइंसी मसला समझाना चाहें जो इस बच्चे की समझ से बालातर हो, तो हम कोशिश करते हैं कि इस मसले को आसान बनाकर पेश किया जाए। इसकी तफहीम चूँकि अभी सादा होती है, इसलिए हम कोशिश करते हैं कि मसले को आसान बनाकर पेश किया जाए। या एक आसान मिसाल ले लीजिए। फ़र्ज़ कीजिए कि अगर मैं किसी छोटे बच्चे को ये बताना चाहूँ कि मैं उसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, तो ये बात उसे समझा नहीं सकता कि मेरे अंदर तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। उसे ये बात समझाने के लिए मुझे यूँ कहना होगा कि मैं तुम्हें इतना प्यार करता हूँ। अब वो बच्चा खुश हो जाएगा क्योंकि वो मेरी बात समझ चुका होगा। कोई और हो सकता है उसे कहे कि मैं तुम्हें इस कमरे के जितना प्यार करता हूँ। अब क्योंकि इस ख़याल को सादा बनाकर पेश कर दिया गया है, इसलिए वो बात समझ जाएगा। इसके बरक्स जब कोई शख्स बालिग हो जाता है तो उसका जहन एक ख़ास नुक्ता बलोगत तक पहुँच जाता है। ऐसे किसी शख्स को मसलन फ़र्ज़ कीजिए कि किसी यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट को आप ये नहीं कह सकते कि मैं तुम्हें इतना ज़्यादा प्यार करता हूँ। ऐसा करके आप उसकी जहानत का मजाक उड़ा रहे होंगे। ऐसा शख्स ये जानना चाहेगा कि मैं तुम्हें प्यार करता हूँ से आपकी क्या मुराद है। वो आपके अगराज़ व मकासद जानना चाहेगा और ये जानना चाहेगा कि आप उसे किस कदर प्यार करते हैं। और जब वो ऐसा करे तो हम उससे ये कहेंगे कि चीज़ों को पेचीदा क्यों बना रहे हो भाई, क्यों ना मुख्तसरन ये कह दिया जाए कि मैं तुम्हें प्यार करता हूँ।
اس میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے، ہم صرف اس بیان کے بنیادی جز کا تجزیہ کر رہے ہیں۔ بالکل اسی چیز کا اطلاق ان چیزوں پر کیا جا سکتا ہے جن کا تعلق خدا سے ہے۔ جب انسانیت ذہنی یا علمی طور پر بچپنے کی حدود میں تھی تو خدا تعالیٰ کو اپنی ذات کا عرفان سادہ طریقے سے ظاہر کرنا تھا کہ اس نے زمین کو معمور ہو جانے کا حکم دیا اور ایسا ہی ہوا۔ جی علامہ، کیا آپ وضاحت کریں گے کہ سادہ طریقے سے آپ کی کیا مراد ہے؟ جی ہاں، مثال کے طور پر اسی بات کو لے لیجئے کہ اللہ ایک ہے، وہ کائنات کو معمور کرتا ہے، وہ زمین اور آسمان کو معمور کرتا ہے۔ جب انسانیت بچپنے کی حد میں تھی تو اس نے اس حقیقت کو قبول کیا کہ اللہ ایک ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں ہے، مگر جب انسان نے ثقافتی، علمی اور سائنسی طور پر ترقی کرنا شروع کی تو منطقی طور پر وہ اس بیان کو جانچنا چاہتے تھے کہ اللہ ایک ہے، اس کا کیا مطلب ہے، خدا کا کیا مطلب ہے، خدا کون ہے، کیا وہ محض ہمارے جیسا ہے، کیا وہ ذہین ہے، کیا وہ زندہ الحی القیوم ہے، یا محض ایک تصور۔ یعنی بہت سے سوالات تھے اور ہمیں ان کے جوابات بھی دینے تھے، اور پھر بائبل مقدس کا الہام انسان تک پہنچا، یعنی انسانی عقل کی بلوغت کے مرحلے پر جا کر، اور ہمیں یہ سمجھانا شروع کیا کہ خدا کون ہے۔ ان سوالات کے جوابات دینا شروع کیے جیسا آپ نے ابھی ابھی مجھ سے پوچھا ہے، یا وہ سوالات جو ہمارے ناظرین پوچھنے کے لیے بے چین ہیں۔ ایسے سوالات کو علمی اور منطقی جواب درکار ہوتے ہیں، مگر ان سب سے زیادہ اہم روحانی جواب ہوتے ہیں۔ اس لیے بائبل مقدس نے اس حقیقت کو بیان کرنا شروع کیا کہ بنی نوع انسان اس وقت علمی طور پر بچپنے کی حدود میں تھے اور اس کے کچھ عرصہ بعد انہوں نے بلوغت پانا شروع کی۔ بائبل مقدس میں اسی خاص حقیقت کو بیان کیا گیا ہے۔ کرنتھیوں کی کلیسیا کے نام اپنے پہلے خط کے باب 3 کی آیات 1 اور 2 میں مقدس پولس رسول یوں فرماتے ہیں، اور اے بھائیو، میں تم سے اس طرح کلام نہ کر سکا جس طرح روحانیوں یعنی روحانی طور پر بالغ سے، بلکہ جسمانیوں سے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ آئیے اس آیت کو آخر تک پڑھ کر دیکھتے ہیں۔ اور ان سے جو مسیح میں بچے ہیں، یعنی میں تمہارے ساتھ بچوں کی طرح کلام کرتا رہا، میں نے تمہیں دودھ پلایا اور کھانا نہ کھلایا، کیونکہ تم کو اس کی برداشت نہ تھی، بلکہ اب بھی برداشت نہیں، کیونکہ چھوٹا بچہ دودھ پیتا ہے۔ اگر اسے ٹھوس غذا مثلاً گوشت کھلانے کی کوشش کی جائے تو اس کے لیے خطرناک ہوگا۔ اگر آپ ایسا کرنے کی کوشش کیجیے گا تو یقیناً بچے سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے، مگر یہی بچہ جب بڑا ہو جائے گا تو ہم اسے ٹھوس غذا بھی بلا تردد دے سکتے ہیں۔ اس لیے مقدس پولس رسول فرماتے ہیں کہ میں نے تمہاری پرورش دودھ سے کی، کیونکہ اب تک تم صرف دودھ ہی پینے کے قابل تھے۔ کیونکہ ایسا ممکن نہ تھا، اس لیے آپ کو ان چیزوں کو سادہ کرنا پڑا۔ اسی لیے ہم بھی کہتے ہیں کہ خدا ایک ہے، مگر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ خدا ثالوث ہے، اور یہ کوئی پیچیدہ چیز نہیں ہے۔ علامہ، ہم یہ چاہیں گے کہ آپ تثلیث کی کچھ مزید وضاحت کیجیے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے جس کا سامنا بہت سے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو کرنا پڑتا ہے۔ اس سے لوگ تاثر قائم کرتے ہیں کہ ہم 3 خداؤں کی عبادت کرتے ہیں۔ بس ہم آپ سے درخواست کریں گے کہ عقیدہ تثلیث کی وضاحت سادہ طریقے سے کیجیے۔ اس سے پہلے کہ میں تثلیث پر کچھ عرض کروں، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ایک اور نقطہ عرض کرتا چلوں۔ جی ہاں علامہ۔ وہ بات یہ ہے کہ کیا ہم واقعی 3 خداؤں کو مانتے ہیں یا نہیں؟ جی درست فرما رہے ہیں آپ، یہ ایک اچھا سوال ہے۔ اس کے بغیر اگر میں آگے بڑھ جاؤں اور تثلیث کی بات شروع کر دوں تو لوگوں کے دماغ میں یہی سوال گردش کرتا رہے گا۔ درست فرما رہے ہیں آپ۔ اب ہم جس چیز کی وضاحت کرنے جا رہے ہیں کہ مسیحیت میں ہم ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں جس کا کوئی شریک نہیں۔ یاد رکھیے کہ خدا 2 یا 3 نہیں ہو سکتے، کیونکہ خدا کو لامحدود اور لا انتہا ہونا چاہیے۔ اگر خدا کو ایک تصور کی حیثیت سے لا انتہا ہونا چاہیے تو پھر ہمارا دوسرا یا تیسرا خدا کس طرح ہو سکتا ہے جو خود بھی لا انتہا اور لامحدود ہو؟ خدا لا انتہا ہوتے ہوئے بھی پوری کائنات پر چھایا ہوا ہے۔ اگر ایسا ہے تو پھر اس کے ساتھ ایک اور خدا کی گنجائش ہو ہی نہیں سکتی۔ یہی ہمارا عقیدہ ہے، اور بائبل اس کی وضاحت کرتی ہے کہ ہم ایک خدا پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی عہد نامہ جدید اور عہد نامہ قدیم۔